अवधनामा वॉइस एडिशन मोबाइल पर पाने के लिए हमें व्हाट्सएप करें 9336666184। नाज़रीन आदाब, 10 अगस्त 2020 मुताबिक 19 ज़िलहिज्जा के अवधनामा अखबार के साथ मैं मुसी रजा आपका इस्तकबाल करता हूँ। 21वीं सदी में मुल्क की देही मईशत बदलेगी। 1 लाख करोड़ रुपए की एग्रीकल्चरल इंफ्रास्ट्रक्चर फंड से गाँव में ज़राअत पर मबनी सनतों का क़याम अमल में आएगा, जिससे छोटे किसान माशी तौर से खुद कफील होंगे। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के इस बयान से अवधनामा के सफ़े अव्वल का आगाज़ हो रहा है। मिस्टर मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए से एग्रीकल्चरल इंफ्रास्ट्रक्चर फंड की इब्तिदा करते हुए कहा कि इस फंड की मदद से गांव में फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन और किसानों का ग्रुप गोदाम, कोल्ड स्टोरेज और फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के क़याम अमल में आएंगे, जिससे लोगों को रोजगार मिलेगा। वज़ीर आज़म ने अंडमान निकोबार जज़ायर को मुल्क की सलामती और खुशहाली के नज़रिए से अहम करार दिया है। मुंबई म्युनिसिपल कॉरपोरेशन ने मिशन सिफर के तहत अब कोरोना वायरस बीमारी की तशखीस एक नई तकनीक यानी आवाज़ के जरिए किए जाने का फैसला किया है। 11 अगस्त से इस तकनीक का आगाज किया जाएगा। मुंबई म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के एडिशनल कमिश्नर सुरेश काकानी ने कहा कि आवाज़ की टेस्टिंग से निस्फ घंटे में पता चल जाएगा कि मुतल्लिका शख्स कोरोना पॉजिटिव है या निगेटिव। सफ़े की दूसरी खबर के मुताबिक एपी के विजयवाड़ा में वाक़ सोरना पैलेस होटल, जिसको रमेश अस्पताल की जानिब से कोविड केयर सेंटर के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा था, में शदीद आग लगने का वाक़या पेश आया है। इस होटल में आग लगने के वक्त 40 अफराद के होने की इत्तला मिली है, जिनमें 8 अफराद हलाक हो चुके हैं। राजस्थान में जय श्री राम ना कहने पर बुजुर्ग मुस्लिम ड्राइवर के साथ मारपीट का वाक़या पेश आया है। पुलिस की इत्तला के मुताबिक 52 साल ऑटो रिक्शा ड्राइवर गफ्फार अहमद कचावा को मोदी जिंदाबाद और जय श्री राम ना बोलने पर बेरहमी से पीटा गया। मुतासरा ड्राइवर ने बताया कि उन पर हमला करने वाले 2 लोगों ने उनकी दाढ़ी खींची और पाकिस्तान जाने को कहा। इसके अलावा देवघर में बैतुल खला की टंकी में दम घुटने से 6 लोगों की मौत होने की खबर भी सफ़े अव्वल के ज़ेली हिस्से में मौजूद है। इसी सफ़े पर उत्तर प्रदेश सरकार की जानिब से जारी एक इश्तिहार कोरोना से जंग में बढ़ते कदम टाइटल के साथ शाये हुआ है, जिसमें नौमौलूद बच्चे और लड़कों के लिए तिब्बी प्रोग्रामों का इफ्तिताह बजरिए वजीर आला उत्तर प्रदेश योगी आदित्यनाथ 10 अगस्त शाम 4 बजे बमकाम 5 कालिदास मार्ग लखनऊ में किया जाएगा। आलमी सफ़े पर पहली खबर है, अफगान अमन मुज़ाकरात की राह हमवार। काबुल की अमन काउंसिल के सरबराह ने इतवार के रोज कहा है कि हजारों मुमताज अफगानों ने करीब 400 मुतनाज़ अस्करियत पसंद कैदियों की रिहाई की मंजूरी दे दी है, जिसके साथ ही अमन मुज़ाकरात की राहें हमवार हो गई हैं। यह करारदाद कबायली अमायदीन और दीगर स्टेक पर मुश्तमिल रवायती अफगान इजलास 3 रोज़ा लोया जिरगा के अख्ताम पर मंजूर की गई। दूसरी खबर में ईरान का बयान शाये हुआ है, जिसमें इस्लामी जमहूरिया ईरान ने एटमी तवानाई की बैनुल अक़वामी एजेंसी से मुतालबा किया है कि वो सऊदी अरब के खुफिया जौहरी प्रोग्राम को शफाफ बनाए और IAEA के रुकन मुमालिक को इस बारे में रिपोर्ट पेश करे। इसी सफ़े पर अपना वतन के तहत शाये खबरों में कांग्रेस के साबिक सदर राहुल गांधी ने वजीर आजम पर निशाना साधते हुए कहा, गलत पॉलिसियों की वजह से मुल्क में 14 करोड़ नौजवानों को बेरोजगारी का सामना करना पड़ रहा है। उन्होंने कहा, जब मोदी वजीर आजम बने तो उन्होंने मुल्क के नौजवानों से वादा किया था कि वो हर साल 2 करोड़ नौजवानों को रोजगार फराहम करेंगे। ये वादा उनका खोखला साबित हुआ। दूसरी खबर में मरकजी वजीर दफा का बयान शाये हुआ है, जिसमें उन्होंने ऐलान किया है कि आत्मनिर्भर भारत को फरोग देने के लिए दिफाई शोबे से मुतालिक 101 चीजों की दरामद पर रोक लगाने के लिए एक फहरिस्त तैयार की गई है। उन्होंने कहा कि इसके मानी ये होंगे कि घरेलू सनत को अगले 6 से 7 वर्षों में 4 लाख करोड़ रुपए के ठेके हासिल होंगे। इन खबरों के अलावा अमेरिका में 50 लाख से ज्यादा कोरोना मुतासरीन की तादाद और ईरान चीन ताउन पर अमरीकी तिलमिलाहट में इजाफा इत्तलात भी मौजूद है। ICU के बेडों की तादाद दुगनी की जाए। वजीर आला का यह बयान 10 अगस्त के अवधनामा रियासती सफ़े पर पहली सुर्खी में शाये हुआ है, जिसकी तफसील में अखबार लिखता है, वजीर आला उत्तर प्रदेश योगी आदित्यनाथ ने अपनी रिहाइशगाह पर जायजा मीटिंग में कहा, कोविड इन्फेक्शन के सिलसिले में लखनऊ, कानपुर नगर, प्रयागराज, बरेली, गोरखपुर, झांसी, वाराणसी में खुसूसी एहतियात बरती जाए। कोविड-19 इन्फेक्शन के सिलसिले में ज्यादा से ज्यादा टेस्ट किए जाए और रियासत के हर जिले में L2 और L3 के कोविड बिस्तरों की तादाद में इजाफा किया जाए। वहीं एडिशनल चीफ सेक्रेटरी मेडिकल एंड हेल्थ अमित मोहन प्रसाद ने बताया कि रियासत में गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना के 4687 नए केसेस सामने आए हैं। उन्होंने कहा कि रियासत में 47,890 कोरोना केसेस सरगर्म है, जिनमें 18,412 मरीज होम क्वारंटाइन, निजी अस्पताल में 1,373 अफराद और नीम अदायगी की सहूलत में 155 मरीज हैं। मुस्लिम इंटेलेक्चुअल सोसाइटी के जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर मान निगरामी ने कोविड-19 के पेश नजर मुकम्मल एहतियाती तदाबीर इख्तियार करते हुए मुसलमानों के लिए हज
فرائض جیسے اہم اور مبارک فریضے کی ادائیگی کا موقع فراہم کرنے پر خادم الحرمین الشریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز آل سعود اور ان کے تمام رفقا کا شکریہ ادا کیا۔ ان کے علاوہ ضلع مئو کے غزیہ پور گاؤں میں سیلاب متاثرہ سینکڑوں افراد نقل مکانی کرنے پر مجبور، اور بہرائچ کے ضلع افسر کے کورونا پازیٹیو ہونے کی خبریں بھی اسی صفحے پر موجود ہیں۔ اودنامہ کے صفحہ 7 پر اضلاع کی خبروں میں اہم خبر سہارنپور سے ہے، جس میں سابق ریاستی وزیر اور شہری سیٹ سے ممبر اسمبلی سنجے گرگ نے کورونا جیسی وبائی صورتحال سے ڈٹ کر مقابلہ کرنے والے درجن بھر نوجوانوں کو اپنی جانب سے انعام و اکرام سے نوازتے ہوئے کہا کہ ہمارے نوجوانوں نے ہماری پارٹی کے قائدین کے ساتھ کاندھے سے کاندھا ملا کر عوامی مفاد میں جو کام کیا ہے اس کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ دوسری خبر علی گڑھ میں ہونے والی آن لائن محفل کی ہے۔ یہ محفل عید غدیر کے تعلق سے ہلور ہاؤس سول لائن علی گڑھ کے تحت منعقد کی گئی تھی۔ پروگرام کی صدارت مولانا شباب حیدر نے کی، جبکہ نظامت کے فرائض ڈاکٹر اصغر اعجاز قائمی جلال پوری استاد شعبہ دینیات AMU علی گڑھ نے انجام دیے۔ اس محفل میں مختلف شعراء نے منظوم نذران عقیدت پیش کیا۔ چودھری چرن سنگھ یونیورسٹی کے شعبہ اردو میں 7 اگست 2020 سے شروع ہوئے 4 روزہ بین الاقوامی نوجوان اردو اسکالرز ویبینار کے آج تیسرے دن مقالات پیش کیے گئے۔ آج تیسرے دن مقالات کی پیشکش کے 3 سیشنز، ایک محفل افسانہ اور ڈرامہ تکرار آن لائن پیش کیا گیا۔ تیسرے دن کی تقریبات کا آغاز صدر شعبہ اردو پروفیسر اسلم جمشید پوری نے مہمانان کے تعارف اور استقبال سے کیا۔ اس ویبینار میں ملک کی مختلف یونیورسٹیز کے طلباء نے حصہ لیا۔ ان خبروں کے علاوہ سنبھل MP ڈاکٹر شفیق الرحمان برق کی بجلی کے بل معاف کرنے کے لیے وزیر توانائی سے کی گئی ویڈیو کانفرنسنگ گفتگو بھی اسی صفحے پر موجود ہے۔ اودنامہ کے آخری صفحے پر آج پروفیسر سید وسیم اختر کی خدمات و شخصیات پر خصوصی پیشکش شائع ہوئی ہے۔ یہ تحریر اودنامہ کے ریزیڈنٹ ایڈیٹر ڈاکٹر ہارون رشید کی ہے، جس کا عنوان ہے دور حاضر کے سر سید پروفیسر سید وسیم اختر۔ مقالے کا یہ اقتباس دیکھیں۔ انٹیگرل یونیورسٹی کا خواب پروفیسر سید وسیم اختر نے اس وقت دیکھا جب بیرون ملک کی ملازمت ترک کر کے اپنے وطن واپس ہوئے اور اپنے بچوں کا ایڈمیشن کسی اچھے اسکول میں کرانے کا مسئلہ پیدا ہوا۔ لیکن سوال تھا کہ ایسا اسکول ہو جہاں اپنی ثقافت، اپنی تہذیب، اپنا کلچر اور اپنا مذہب بھی ہو۔ چنانچہ الہدا میں بچوں کو داخل کرایا، وہاں سے پرنسپل شپ کا آفر ہوا تو انہوں نے اسے بھی جوائن کر لیا۔ اسی درمیان انہیں محسوس ہوا کہ اسکولوں میں کس طرح کا ڈسپلن، کس طرح نصاب اور کس طرح کا ماحول ہونا چاہیے اور کیا پروڈکٹ ان کو نکالنا چاہیے۔ لیکن چونکہ الہدا میں انہیں اس طرح کے اختیارات حاصل نہیں تھے کہ وہ کسی قسم کی تبدیلی یا ترمیم و اضافہ کر سکتے، چنانچہ وہیں سے خیال پیدا ہوا کہ ایسا ماڈل اسکول بنایا جائے جس میں دینی تعلیم کے ساتھ دنیاوی تعلیم بھی ہو اور کتابی تعلیم کے ساتھ ٹیکنیکل پڑھائی بھی ہو، تاکہ بچے کو اپنا مستقبل سنوارنے کے لیے کئی طرح کے متبادل مل سکے۔ چنانچہ 1998 میں انسٹیٹیوٹ آف انٹیگرل ٹیکنالوجی قائم کی گئی اور اس کی متعلقہ باڈی سے منظوری ملی۔ اودنامہ نے پروفیسر وسیم اختر کی اس خاص اشاعت کا مکمل ویڈیو الگ سے ریلیز کیا ہے، جس کا لنک ڈسکرپشن باکس میں موجود ہے۔ ناظرین اس پر کلک کر کے پورا ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ اودنامہ کا پورا اخبار تفصیل سے پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر وزٹ کریں۔ اودنامہ میں شائع مضامین کا تعارف ناظرین کی پیش خدمت ہے۔ ادارتی صفحے کی پہلی تحریر کی شکل میں ڈاکٹر سلیم خان کے مضمون کی دوسری اور آخری قسط شائع ہوئی ہے، جس میں وہ لکھتے ہیں: جنوب مشرقی ایشیا میں ہندوستان یکے بعد دیگرے اپنے حلیف گنوا رہا ہے۔ امریکہ کے دباؤ میں آ کر مودی جی نے اپنے قدیم بہی خواہ ایران سے تعلقات خراب کر لیے۔ چین نے اس کا فائدہ اٹھا کر ہندوستان کو چاہ بہار سے الگ کروا دیا۔ آخر یہ کون سی خارجہ پالیسی ہے جس میں پڑوسی ملکوں کو ناراض کر کے اپنے دشمن چین کا دوست بنایا جا رہا ہے؟ اصل میں اگر عالمی قومی مفاد پر داخلی سیاسی فائدہ حاوی ہونے لگے تو ایسی صورتحال رونما ہوتی ہے اور یہی اصل مرض ہے۔ دوسری تحریر کی شکل میں محمد حیدر رضا مصباحی کا مضمون بھومی پوجن محرکات و اندیشہ شائع ہوا ہے، جس کی چند سطریں ناظرین کی پیش خدمت ہے۔ ہم جس عہد میں جی رہے ہیں اسے فکری اور ثقافتی مقابلہ آرائی کا دور کہا جاتا ہے۔ یہاں ہر گروہ اپنی تہذیب کی بالادستی کے لیے فکرمند اور کوشاں ہے۔ گزشتہ مہینے ہی ترکی میں آیا صوفیہ کی میوزیم سے مسجد کی سابقہ شناخت بحال کی گئی تھی، جس پر دنیا بھر میں الگ الگ انداز سے چرچا ہوا۔ ہم ہندی مسلمانوں نے بھی اس کا استقبال کیا تھا۔ ایسے میں آنن فانن بھومی پوجن کا اگست میں اعلان ثقافتی بالادستی کے جذبے سے سرشار ہو کر کیا گیا ہو، یہ امکان بھی خارج نہیں کیا جا سکتا۔ ادب زندگی کی مشمولات میں جاوید احسن کا مضمون تراب علی قلندر کاکوروی کی مثنوی نگاری موجود ہے، جس میں وہ لکھتے ہیں: جہاں تک شاہ تراب علی قلندر کی اردو مثنوی نگاری کا سوال ہے تو انہوں نے صرف ایک ہی مثنوی عاشق و صنم لکھی ہے، اس کے سوا کسی دوسری مثنوی سے ان کا کلیات خالی ہے۔ لیکن محمد انصار اللہ نے تاریخ ادب اردو جلد دہم میں ان کے تعلق سے یہ لکھ کر کہ انہوں نے اردو میں ایک سے زائد مثنویاں لکھی تھیں، ان کے تعلق سے غلط فہمی پھیلانے کی کوشش کی ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے تراب کے اندراج کے تحت جن مثنویوں کا تعارف پیش کیا ہے وہ بالترتیب مثنوی عاشق و صنم، خیال آباد تراب اور چہاردہ گل
मुसम्मा बगुलजार वहदत है। सफ़े की दूसरी तहरीर ज़ुबैरुल हसन की शायरी पर खान मोहम्मद रिजवान की है, जिसमें वो रकम तराज है। ज़ुबैरुल हसन गाफिल ने अपने एहसासात को बड़ी खूबसूरती और हुनरमंदी के साथ रकम किया है। वो एहसासात है जो इंसानी दुनिया की हक़ाइक़ है, जिसको महसूस करके हसास तबीयत शायर बेचैन हो जाता है और उसका बातिन उसे मजबूर करता है कि वो उस बेतरतीब ज़िंदगी के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करे। दरअसल ये इंसानी फितरत और नफ्सियाती मामला भी है। माहिरीन नफ्सियात जानते हैं कि इंसानी नफ्सियात किस तरह समाजी उथल पुथल से बेदार होती है। जो लोग अपने इस इंसानी और फितरी अमल को दबा कर रखते हैं और समाज और माशरे में रोज़ बरोज़ परवान चढ़ रहे गैर फितरी रवैये के खिलाफ अपना रद्द अमल जाहिर करते हैं, गोया वो इंसानी और तबई मैलानात को कुचल देते हैं जो कि फितरत के ऐन खिलाफ है। मजमून के आखिरी सफ़े पर 3 मज़ामीन शाये हुए हैं। पहला फारूक ताहिर का NEP एक पॉलिसी कई सवाल है, दूसरा अशरफ इस्लाही का 10 अगस्त यौम नाइंसाफ़ी और तीसरा रिश्ते की तलाश में इतने मसाइल क्यों कैसर महमूद इराक़ी का शाये हुआ है। घर बैठे ही करते हैं दुनिया का नजारा, हम पढ़ते हैं सवेरे जब अखबार अवधनामा। शुक्रिया।